बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बरोज़ जुम्मतुल मुबारक बड़ी अफसोस और नाक और खौफनाक खबरें आ रही हैं कि कोहाट और लकी मरवत में ड्रोन हमले हुए हैं। नाज़रीन, इन ड्रोन हमलों में क्या जो है वो नुकसान हुआ है, किस कदर ये खौफनाक हमले थे, इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान दुश्मनों की जानिब से क्या रिपोर्टिंग दी जा रही है, कौन सी चीज़ें जो है वो एग्जैजरेट करके बताई जा रही हैं और हकायक क्या हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, ईरान के खिलाफ भारत का घनौना चेहरा एक तो अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जो है वो एक्सपोज हुआ है, दूसरा नाज़रीन भारतीयों की बहुत बड़ी तादाद जो है वो ईरान के अंदर गिरफ्तार हुई है। इसकी भी डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे कि आखिर ये क्या करने जा रहे थे। इसकी वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबोगरीब हो चुकी है, मामलात काफ़ी ज़्यादा खौफनाक शक्ल इख्तियार कर चुके हैं और इस वक्त नाज़रीन पाकिस्तान ने जो ताज़ा तरीन हमले अफ़गानिस्तान के अंदर किए थे, कंधार में, काबुल में दहशतगर्दों की बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तान ने जहन्नुम हासिल की और बताया ये जा रहा है कि उसके बाद सूरत हाल इनकी काफ़ी ज़्यादा पतली हो चुकी है। अब इन्होंने क्या किया है कि पाकिस्तान में दहशतगर्द ग्रुपों को इन्होंने दोबारा से जो है वो एक्टिव करने की कोशिश की है और आज नाज़रीन अफ़गानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान के ऊपर एक बार फिर हमला हुआ है जिसमें छोटे जो ड्रोन्स हैं वो छोटे ड्रोन जो जिस तरह से आप शादी ब्याह पे उड़ते हुए ड्रोन्स देखते हैं, इस तरह के ड्रोन्स हैं जिनके साथ ये बॉम्ब्स बांध के इनको फेंका जाता है, धमाका खेज मवाद और सुसाइड बॉम्बर आप यूँ करें कि कामिकाज़ी ड्रोन उन्हें बना लिया जाता है। तो अब जो है वो इस तरह के 3 ड्रोन इन्होंने भेजे जिनको इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम के तहत इनको मुकम्मल तौर पे नाकारा बना दिया गया और इनको तबाह कर दिया गया, धमाके हुए। लेकिन इसके बाद प्रोपेगेंडा क्या शुरू किया जा रहा है कि जो अमेरिकन और जो ईरान की जानिब से ड्रोन भेजे जाते हैं तो वो जो ड्रोन्स हैं वो दिखाए जा रहे हैं कि ये देखें ये पाकिस्तान के ऊपर हमला करने के लिए आए हैं, ये जनाब कोहाट में इन्होंने ब्रिगेड हेडक्वार्टर को उड़ा दिया, इन्होंने ये कर दिया वो कर दिया। तो हकीकत में नाज़रीन ये जो पाकिस्तान दुश्मन अनासर हैं, ये जो इंडिया का प्रोपेगेंडा मशीन है वो इस वक्त ये सब कुछ कर रहे हैं। हाँ, अलबत्ता नाज़रीन जो तख्ती खेल का इलाका है वहाँ पे लकी मरवत में पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी इदारे हैं, पुलिस डिपार्टमेंट, उनकी जानिब से दहशतगर्दों के खिलाफ एक बड़ा ऑपरेशन लॉन्च किया गया है और इस ऑपरेशन के अंदर नाज़रीन मुतअद्दिद दहशतगर्द हलाक हुए हैं जबकि एक SHO समेत मुतअद्दिद जो 3 पुलिस एहलकार जो हैं वो भी शहीद हुए हैं। लेकिन दहशतगर्दों के खिलाफ ये जो ऑपरेशन है ये अमन कमेटी के जो मुसल्लह जत्थे हैं उनकी जानिब से और उसके बाद जो पुलिस डिपार्टमेंट है उनकी जानिब से ये कंडक्ट किया गया था। तो इसको भी जोड़ा जा रहा है उसके साथ और कह रहे हैं जी कि लकी मरवत में भी ड्रोन हमला हुआ है तो जी जो अफगानी हैं उन्होंने बदला ले लिया, ये कर दिया वो गया। पाकिस्तान के पास नाज़रीन इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह ये सलाहियत मौजूद है कि पाकिस्तान आने वाले जितने भी ये ड्रोन्स वगैरह हैं इनको फ़िज़ा में तबाह कर सकता है। यहाँ तक कि नाज़रीन इसका बाप जो है इंडिया, उनके लद्दाख में उड़ने वाले जो ड्रोन हैं वो पाकिस्तान ने अपने इलाके में उतार लिए थे और उनका सारा डाटा ले लिया था। तो पाकिस्तान की सलाहियत तो ये है, तो ये छोटे छोटे खिलौने जो हैं इनको लेकर तुम पाकिस्तान के ऊपर हमले करके तो अपने आप को पता नहीं क्या साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ, अलबत्ता नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि 100 से ज़्यादा ड्रोन इनको हमलावर ड्रोन जो हैं वो इनको भेजे गए थे इजराइल की जानिब से, इंडिया की जानिब से और इन्होंने वो बगराम एयरबेस का एरिया जो है वहाँ पे डंप कर रखे थे और पाकिस्तान को जब ये इंटेलिजेंस इत्तलात मिली तो पाकिस्तान ने उनको तबाह कर दिया है। अब नाज़रीन जो पाकिस्तान के हमले हैं इनका जवाब देने के लिए अफगान तालिबान ने कहा जी हम इस्लामाबाद को टारगेट करेंगे। ओके फाइन, तो पाकिस्तान तो चाहता है, पाकिस्तान कहता है कि आओ तुमने हमला करना है तो हमला करके दिखाओ। तो इस वक्त नाज़रीन अपनी औकात से बाहर निकल के ये बातें कर लेते हैं लेकिन फिर जब पाकिस्तान मारता है तो ये रोना शुरू कर देते हैं, दुनिया के सामने अपने आंसू बहाते हैं जी हमारी तो सिविलियन आबादियों को निशाना बना दिया गया है, हमें तबाह व बर्बाद कर दिया गया। दूसरी तरफ नाज़रीन ये जो अफ़गान नमक हराम है इनका आप ज़रा चेहरा नोट कीजिए। एक तरफ तो ये अफ़गानिस्तान का जो अमीर मुत्तकी खान है, इनका वज़ीर ख़ारजा, ये ईरान से कह रहा था जी कि हम
آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور جو ہم سے بن پڑا ہم آپ کی مدد کریں گے۔ ادھر ناظرین جو رشیا ہے اس نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اندر ایران کے خلاف امریکی اور اسرائیلی حملوں کی مذمت کے حوالے سے قرارداد جمع کروائی، تو افغانستان نے وہاں پہ ووٹ ہی کاسٹ نہیں کیا، یعنی اس میں 4 ممالک جو تھے جنہوں نے اس کے حق میں ووٹ دیا، اس میں رشیا تھا، چائنا تھا، پاکستان اور صومالیہ۔ اس کے علاوہ جناب دیگر جو ممالک تھے 9 ممالک کا ووٹ آنا تھا تو یہ منظور ہونی تھی، لیکن اس میں نہ تو انڈیا نے پارٹیسپیٹ کیا اور نہ ہی انہوں نے۔ اور اس کے بعد جب ناظرین جو سلامتی کونسل کی جو بحرین کی جانب سے ایک قرارداد پیش کی گئی، اس کو پھر جو ہے وہ یعنی جو ان کے حملے تھے ایران کے مشرق وسطیٰ کے ممالک کے اوپر، اس کی مذمت کی گئی، تو پاکستان نے خیر اور اس میں بھی جیسے جو کہہ دیے پنجابی میں کہتے ہیں گونگلوں سے مٹی جھاڑنا، بالکل اسی طرح سے پاکستان نے وہاں پہ ان کو سپورٹ کیا، کیونکہ ان کے پاکستان کے ساتھ اچھے اسٹریٹجک تعلقات ہیں سعودی عرب کے، تو سعودی عرب کو بھی خوش کیا۔ اور جب پاکستان ان ممالک میں شامل 4 ملکوں میں جنہوں نے ایران کے حملے کی جو ہے وہ مذمت کی اقوام متحدہ کے اندر، تو اس پر بھی ایران پاکستان کا شکر گزار ہے۔ اب ناظرین اس کے بعد بھارت نے کہا جی کہ جو ٹیررسٹ حملے جنگی یہ جو آئل ٹینکرز ہیں ان کے اوپر ایران کر رہا ہے یہ قابل قبول نہیں ہے، یعنی آپ یہ اندازہ لگائیے کہ انہوں نے دہشت گردانہ حملے قرار دیا ہے ایران کی طرف سے کیے جانے والے حملے میں۔ تو یہ وہ ملک ہے ناظرین جس کو ایران نے اپنا دوست سمجھا، یہاں تک کہ ناظرین پاکستان کے خلاف ایران کی سرزمین استعمال ہوتی رہی۔ اب تو کچھ عرصہ پہلے سے یہ معاملات سیٹل ہوئے ہیں، ادروائز انڈیا جو ہے وہ ایران میں بیٹھ کر پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرتا رہے، اور اب جب ایران پاکستان کے قریب ہوا ہے تو انہوں نے اپنی اوقات دکھانا شروع کر دی۔ پہلے بھی خیر یہ جڑیں کاٹ رہے تھے ایران کی، اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ ایران کے اندر بڑے پیمانے پہ گرفتاری ہوئی ہیں، اور یہ خفیہ نیٹ ورک تھا جو کہ ایران کی حساس تنصیبات کی تصاویر، ان کی ویڈیوز اور ان کا جو ڈیٹا ہے وہ اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد کو ٹرانسفر کر رہے تھے، اور تینوں جو گرفتار ہونے والے اشخاص ہیں ان کا تعلق بھارت سے ہے، اور ایک ریاست کیرالہ سے، ایک کرناٹکا سے، اور ایک جو ہے وہ ناظرین ایک حیدرآباد سے اس کا تعلق ہے۔ تو یہ وہ دہشت گرد ہیں جو کہ اپنی پراکسی یا پھر جو اپنے نیٹ ورک ہے ان کے ذریعے ممالک کو نقصان پہنچاتے ہیں، جس تھالی میں کھاتے ہیں اسی میں چھید کرتے ہیں۔ تو نمک حرامی تو ان کی سرشت میں بھی ہے، تو ان کی گرفتاری ہو چکی ہے۔ انڈیا کو ابھی ڈاکٹر مسعود پزیکشان نے دھچکا دیا ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ آپ کا کوئی بحری جہاز یہاں سے نہیں گزرے گا، اور نہ ہی آپ کو الاؤڈ ہے، کیونکہ آپ اسرائیل کو سپورٹ کرتے ہیں۔ تو بھارت کی جانب سے کل یہ کہا جا رہا تھا جی ہمیں تو پرمیشن مل گئی ہے، ہمیں تو جناب کہا جا رہا ہے کہ آپ اسٹریٹ آف ہوم سے گزر سکتے ہیں، تو یہ ہمارے اثر و رسوخ کی وجہ سے اب ناظرین انکشاف ہوئے ہیں کہ بھارت کی جانب سے غلط بیانی کی جا رہی ہے، جھوٹ بولا جا رہا ہے، ایران نے ایسی کوئی پرمیشن ان کے طیاروں کو نہیں دی ہے، نہ ان کے بحری جہازوں کو دی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، معاملات کافی زیادہ سنگین اور خوفناک ہوتے جا رہے ہیں۔ ایران اس وقت ناظرین نقصان بھی بڑا برداشت کر رہا ہے، لیکن اس کے باوجود ڈٹا ہوا ہے۔ امریکہ اب اس کمبل کو چھوڑنا چاہتا ہے، لیکن کمبل اسے نہیں چھوڑ رہا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم ان کو اس گھر تک پہنچائیں گے جس کے بارے میں انہوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔